काफ़ी दूर दूर से तशरीफ लाए हैं। बहुत से हमारे मेहमान अजीज भी बहुत दूर दूर से तशरीफ लाए हैं और हमारे जुमला मोमिनीन जो मुस्तकिल 3 बजे से अब तकरीबन 7 बज चुके हैं, मुस्तकिल तौर के ऊपर लगे हुए थे। वाकई थक चुके होंगे, बहुत थक गए होंगे, मगर हाँ मुझे यकीन है कि जनाब ज़ैनब से ज़्यादा नहीं थके होंगे। इस शहजादी ने जो कुर्बानी दी है, मैं अभी 2-1 जुमले कहने के बाद मैं मसाइल पढ़ूंगा ताकि एक माल मजलिस अदा हो जाए। खुदा इंशाल्लाह जज़ा खैर दे इन तमाम मुंतज़मीन जन्नतुल बकी कमेटी को। अफराद परवरदिगार आलम चुनता है, वो शुक्र अदा करें कि उसने आप लोगों को चुन लिया इस काम के लिए। और यकीन जाने कि ये जहां तक मेरी विसात है मालूमात की, ये हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा जुलूस जन्नतुल बकी का मलाड वाले अंजाम दे रहे हैं। खास करके बॉम्बे को अगर आप देख लें, बॉम्बे में भी इतना बड़ा जुलूस जन्नतुल बकी के उन्वान से कहीं नहीं निकल रहा है। हर एक को ये मिल जाए ये दौलत वो नहीं है, हर एक को ये मिल जाए ये दौलत वो नहीं है। ज़हरा की दुआ माल गनीमत तो नहीं है, ये जनाब ज़हरा की दुआ लगी हुई है। आए दोस्तों, उसके बाद एक जुमला मैं कहूंगा, फिर मसाइब आपकी ज़हमत तमाम करूंगा। अगर हो सके तो मिलजुल के एक सलावत पहले पढ़ें। जन्नतुल बकी बनाना है, बहुत दूर जाना है। जैसे कि हमारे फख्र मिल्लत और कौम ने कहा कि चाहे समंदर आए, चाहे पानी आए, चाहे रेगिस्तान आए, हम नहीं देखेंगे, हम वहां पहुंचेंगे। इस सलावत के साथ जरा सा जमेगा नहीं, जरा एक बाबा से बुलंद सलावत के साथ। अजीजों दोस्तों, मेरा एक सवाल है इन वहाबियों से। ये अगर अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं तो ये कौन से मुसलमान अपने आप को कह रहे हैं? रसूल अल्लाह के आने से पहले बैतुल मुकद्दस है, किबले अव्वल, जहां पर हमारे बड़े बड़े अंबिया इकराम की कब्रें मौजूद हैं। जनाब मूसा की कब्र मौजूद है, जनाब यूसुफ की कब्र मौजूद है, जनाब दाऊद की कब्र मौजूद है। सैकड़ों अंबिया इकराम की कब्र बैतुल मुकद्दस में मौजूद है और बाकायदा गुम्मत के साथ मौजूद है, गुम्मत के साथ मौजूद है, बाकायदा रोजे मौजूद है। ये बताओ, क्या रसूल अल्लाह ने आने के बाद उन गुम्मतों को, उन रोजों को तोड़वाया? अगर रसूल तोड़वाते तो फिर ये रसूल का इस्लाम होता। रसूल ने नहीं तोड़वाया, बल्कि एहतराम का हुक्म दिया, खुद भी एहतराम किया, दूसरों को भी एहतराम करने का हुक्म दिया। यह है रसूल का इस्लाम। ऐ वहाबियों, ये बताओ तुमने जो तोड़ा वो कौन सा इस्लाम? ये आलम इस्लाम से एक सवाल है। अल्हम्दुलिल्लाह मोमिनीन पूरी दुनिया में उठे हुए हैं, जानते हैं इस खामोश और इस खामोशी का अंजाम क्या हुआ है? मुसलमानों सुनो, मीडिया के जरिए से मेरी दूर तक आवाज पहुंचे। इस खामोशी का अंजाम यह हुआ, इन गुस्ताखों ने खाना काबा के अंदर जूता पहन के गए। ये खादिम हरमैन शरीफैन सलमान जिस वक्त बना हुआ है, ये अपने पूरे डेलीगेशन के साथ जूता पहन के खाना काबा के अंदर, यानी जौफुल काबा जहां मौला कायनात की विलादत हुई है, ये जूता पहन के गया और तमाम दुनिया के मुसलमान खामोशी तमाशाई बने रहे। और अभी रमजान में इत्तेकाफ हुआ, बहुत से मोमिनीन ने, लोगों ने देखा होगा ऑल ओवर वर्ल्ड में, इत्तेकाफ में सऊदी अरब के नौजवान मस्जिदुन नबवी के अंदर खाने पैगंबर रसूल अल्लाह की कब्र के बगल में बैठकर ताश खेल रहे थे। ऐ मुसलमानों, खामोशी का अंजाम ये देखो कि जो आम मुसलमान हाथ नहीं लगाता ताश में, तुम्हारे नबी के कब्र के बगल में बैठकर मस्जिदुन नबवी के अंदर ताश खेल रहे हैं।
اور ابھی پھر ایک مرتبہ میڈیا میں واٹس ایپ کے ذریعے سے تصویر آئی ہے کہ باقاعدہ قرآن مجید کی توہین نعوذ باللہ زبان سے نہیں نکالا جا رہا ہے، گٹر سے نکل رہا ہے کافی تعداد میں قرآن، پیر کی طرف دکھا رہے ہیں قرآن کو یہودی، یہ وہابی ملا قرآن مجید کی اس انداز سے توہین کر رہے ہیں۔ یہ صرف خاموشی کا انجام ہے۔ تمام دنیا کے مسلمان اگر آواز اٹھا لیتے جنت البقیع کے لیے تو پھر یہ داعش کی ہمت نہیں ہوتی جس نے سعودی عرب نے پیدا کیا داعش کو، اور آج سب جانتے ہیں، سب اقرار کر رہے ہیں۔ آج ان لوگوں نے کہا کہ ہم خانہ کعبہ کو توڑنا چاہتے ہیں، ہم خانہ کعبہ کو توڑنا چاہتے ہیں۔ بتاؤ دنیا کے کتنے مسلمانوں نے اس بات کو محکوم کیا؟ خود سعودی عرب نے کتنے مرتبہ محکوم کیا داعش کے اس پیغام کو؟ نہیں محکوم کیا۔ خاموشی، خاموشی اور خاموشی، اور یہ خاموشی نہیں پتا کتنے رنگ لائے گی۔ اور اسی لیے مومنین نے دیکھا کہ اس خاموشی نے کن چیزوں کو تباہ و برباد کے دہانے تک پہنچا دیا۔ ہم لگ گئے کربلا کے سلسلے سے کربلا کو زندہ اجاگر کرنے کے لیے۔ کیوں؟ یہ میراث تھی جناب زہرا، جناب مولا کائنات رسول اکرم کی فرمائشات، اور جناب زینب، جناب سکینہ کی محنت۔ دوستو آج جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے نام سے ہمارا آپ اکٹھا ہوئے، بس ایک آج جملہ، چونکہ آپ واقعی تھکے ہوئے ہیں، زیادہ زحمت دینا مقصود نہیں ہے۔ تاریخ میں ملتا ہے کہ کچھ جوان بوڑھے ہو گئے، کچھ جوان بوڑھی ہو گئی عورتیں، خواتین، جن میں سے 3 کا نام سر فہرست آتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اس میں سے سب سے سر فہرست جن کا ذکر آج ہم کرتے ہیں، جناب زہرا جوانی میں بوڑھی ہو گئی تھی۔ جناب زہرا جوانی میں بوڑھی کیسے ہو گئی تھی کہ جب تک مولا کائنات گھر میں رہتے تھے، جناب زہرا اس انداز سے چلتی تھی کہ مولا کائنات کو احساس نہ ہو۔ اللہ اکبر، کیونکہ بہت تھک کر آتے تھے، ان ظالموں کے ظلم کو سہ کر گھر کے اندر واپس آتے تھے۔ جناب زہرا جب اکیلے رہتی تھی تو کھڑے نہیں ہو پاتی تھی، دیوار کو پکڑ کر کھڑی ہوتی تھی، اور جب رستے پر گھر کے اندر میں چلنا چاہتی تھی تو نہیں چل پاتی تھی۔ جو ہمارے معاشرے میں 80 سال کی خواتین، بڑھیا عورتیں عصا لے کر چلتی ہیں، جناب زہرا عصا لے کر چلتی تھی۔ تاریخ میں یہ پہلی خاتون ہے کہ جو جوانی میں بوڑھی ہو گئی۔ دوسری خاتون ہے جو جوانی میں بوڑھی ہو گئی، جن کو لوگوں نے پہچاننے سے انکار کر دیا کہ آپ کون ہیں، حتیٰ کہ ان کے شوہر ان کو پہچان نہ سکے۔ عبداللہ کہتے ہیں ضعیفہ آپ کہاں آ گئی ہے، آپ کا گھر تو کہیں اور ہے، آپ یہاں آ گئی ہیں۔ تو ایک مرتبہ جناب زینب سلام اللہ علیہ سر اٹھا کر کہتی ہے دنیا نے نہیں پہچانا تھا عبداللہ، اے عبداللہ کہ تم نے بھی نہیں پہچانا، میں زینب علیہ مقام حسین کی بہن ہوں۔ اللہ اکبر۔ عبداللہ سر پیٹنے لگے کہ زینب آپ کو کیسا بنا دیا ہے عالم اسلام نے، ان مسلمانوں نے اجر رسالت کیسے دے دیا۔ اور آیا اور آخری ایک مرتبہ تیسری ضعیفہ کے لیے آپ کو بتاؤ کہ اس کائنات کے مسلمانوں نے، نہ ہندو نہ کرسچن نہ یہودیوں نے، بلکہ عالم اسلام کے مسلمانوں نے ایک بچی کو بوڑھی عورت بنا دیا۔ وہ کون؟ وہ جناب سکینہ بنت الحسین ہے۔ سکینہ بنت الحسین جس کا مزار اس وقت شام میں یزیدیوں کے حملے کے سامنے کھڑا ہوا ہے، اور وہاں مجاہدین ہمارے بچا رہے ہیں۔ جناب سکینہ، اللہ اکبر، جس جسم کے اوپر کرتا موجود تھا، اور غسالہ آگے بڑھی اس سکینہ کو غسل دینے کے لیے، جس کے سر کے بال پک چکے تھے۔ اللہ اکبر، مصائب سے پیچھے ہٹ گئی غسالہ، ہم غسل نہیں دیں گے۔ کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اس کے جسم سے، گوشت سے اس کا کپڑا چپک چکا ہے، ہم کیسے غسل دیں گے؟ جناب زینب
जनाब उम्म कुलसूम आगे बढ़ी, गुस्ल हुआ और एक मर्तबा हाथों में हथकड़िया, पैरों में बेड़िया पहने हुए सैयद सज्जाद आगे बढ़े, कब्र के करीब पहुंचे। या बाबा, हमारी बहन का ख्याल रखिएगा, हमारी बहन बहुत थकी हुई है। अला लअनतुल्लाह अलल कौमिज़ ज़ालिमीन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, व रिज़म बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिही, बिस्मिकल अज़ीम। आप 10 मरतबा कहें या अल्लाह, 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 या अल्लाह। छठे इमाम ने फरमाया जब 10 मरतबा कोई या अल्लाह कहता है तो अर्श से आवाज आती लब्बैक के मेरे बंदे मांग ले। परवरदिगार आलम की जो वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, जितने हमारे बिरादरान दूर दूर से तशरीफ लाए हैं, ख़वाहारान हमारी दूर दूर से तशरीफ लाए हैं, परवरदिगार आलम इनकी जो भी दिली हाजात